बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज 12 जून है, जुमे का दिन है और साल है 2026। मैं आपका मिज़बान गुलाम मुस्तफ़ा आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। उम्मीद है कि आप लोग जहाँ भी होंगे बखैर व आफियत होंगे। आप लोग जानते हैं कि ईरान, अमेरिका और इसराइल के दरमियान जो जंग शुरू हुई, इस जंग के असरात पूरी दुनिया के ऊपर मुरतब हुए और बिलखसूस आपने देखा कि इस जंग की वजह से UAE से बड़ी तादाद में जो पाकिस्तान के शहरी हैं वो डिपोर्ट भी हुए। और इस वजह से उनको डिपोर्ट किया गया, वहाँ पर कोई उन्होंने इलीगल एक्टिविटी नहीं की, सिर्फ और सिर्फ इस वजह से उनको वहाँ पर डिपोर्ट किया गया कि उनके नाम जो हैं वो हसन, हुसैन, अली, इस तरह के अहले बैत के नाम पर उनके नाम थे, जो कि ज़्यादातर आप जानते हैं कि ईरान के अंदर जो मौजूद है लोग, उनके नाम इस तरह के होते हैं। तो इस वजह से, इस बुनियाद के ऊपर कि वो शिया कम्यूनिटी के साथ ताल्लुक़ रखते हैं और उनकी ईरान के साथ मोहब्बत थी, यगानगत थी। वैसे तो पूरे पाकिस्तान की ही यगानगत है। अगर मेरा नाम गुलाम मुस्तफ़ा है तो क्या मैं ईरानी सरजमीन से या ईरान के अंदर जो मुक़द्दस हस्तियों के मज़ार मुबारक हैं मौजूद हैं, या हज़रत अली शेर खुदा की ज़ात है, इमाम हसन है, इमाम हुसैन है, क्या हम उनसे नफरत करते हैं? हम भी तो उनसे दिलो जान के साथ मोहब्बत करते हैं। अहले बैत के साथ जब तक कोई बंदा मोहब्बत नहीं करता उसका ईमान कामिल नहीं हो सकता। तो ये फिर किस मतलब, ये इनका एक बुनियाद थी। इन्होंने एक बहाना बनाया कि ये देखें उनके साथ मोहब्बत रखते हैं और हमारी उनके साथ इस वक्त जंग है, तो इनको डिपोर्ट कर दिया जाए। और उन लोगों के जो वहाँ पर असासे मौजूद थे, जो उनकी रकम थी, गाड़ियाँ थी, उनके वहाँ पर कमर्शियल प्लाट्स मौजूद थे, उनके होटल थे, जो कुछ भी था वो भी मुंजमद कर दिया गया और फौरी तौर पर उनको रातों रात जो है वो पाकिस्तान डिपोर्ट कर दिया गया। जिसके बाद वो बड़े परेशान थे कि अब हमारा क्या होगा। तो इस हवाले से जो इनकी बदमाशी थी उसको कुचल डाला गया है, यानी UAE की गवर्नमेंट की। इस हवाले से पाकिस्तान की गवर्नमेंट की जानब से एक अहम तरीन फैसला अब कर लिया गया है। मैं मुकम्मल डिटेल आप लोगों के साथ शेयर करना चाह रहा हूँ। दूसरी तरफ इस वक्त ईरान और अमेरिका के दरमियान जो 14 नुकाती मुफाहमती यादाश्त का मसवदा है, उसकी जो नई तफसीलात हैं वो भी सामने आ चुकी हैं। ये जानना आपके लिए बेहद ज़रूरी है। ये जो 14 पॉइंट हैं, सबसे पहले ये मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रहा हूँ। ये 14 पॉइंट जो लोग भी ईरान अमेरिका जंग की सूरत हाल से इंटरेस्टेड हैं, इसको देख रहे हैं, आगाह रहना चाहते हैं, तो वो ये 14 पॉइंट लाजमी ज़हन में रखें। मार न्यूज़ एजेंसी जो है, ईरान की न्यूज़ एजेंसी, उसने इसको जो है वो जारी किया है उसकी जानब से, और ये ईरान की जानब से जो है वो पॉइंट पेश किए गए। ईरान अमेरिका के दरमियान इस मसले पर जो है वो तफसीलात अब जारी, सारी बातचीत जो है वो जारी होगी। नाज़रीन कराम, तमाम मुहाज़ों पर फौरी जंग बंदी, ये पहला मुतालबा है जी। लुबनान समेत तमाम मुहाज़ों पर फौरी और मुस्तकिल जंग बंदी होनी चाहिए। ये इस वजह से नया इस वक्त एक मसवदा सामने आया क्योंकि ट्रंप इससे पहले कम अज़ कम 38 मरतबा ये दावा कर चुका है कि बातचीत बड़ी पुरअमन तरीके के साथ जारी हो सारी है, जल्द एक मुआहदा हो जाएगा। लेकिन हम देखते हैं कि चंद घंटों के बाद जो है वो हमला हो जाता है। तो इस वजह से ये अब नए चीज़ें पेश की गई हैं कि जब तक ये पूरी नहीं हो जाती उस वक्त तक कोई जंग बंदी नहीं होने वाली और कोई मुआहदा नहीं होने वाला। सबसे पहला जी बड़ा मुआहदा मुतालबा है ईरान का कि तमाम मुहाज़ों पर फौरी जंग बंदी होनी चाहिए, यानी लुबनान समेत तमाम मुहाज़ों पर फौरी और मुस्तकिल जंग बंदी। नंबर 2 पर अदम मुदाखलत का अज़म, यानी ईरान के अंदरूनी मामलात में मुदाखलत ना करने और ईरान की खुद मुख्तारी का एहतराम करने का अमरीकी अज़म होना चाहिए। ईरान के अंदरूनी जो मामलात हैं, सियासत है, रियासत है, जो कुछ भी हो रहा है, कोई मुजाहरा हो रहा है, कुछ नहीं हो रहा, कोई महंगाई है, जो कुछ भी होता है हो जाए, अमेरिका को कोई हक पहुंचता नहीं है कि वो वहां पर जाकर मुदाखलत करे। इसके साथ साथ उन्होंने ये कहा है कि बहरी नाकाबंदी का खात्मा, यानी 30 दिनों के अंदर बहरी नाकाबंदी जो है उसका मुकम्मल तौर पर खात्मा होना चाहिए, जो अमेरिका ने वहां पर नाकाबंदी करके रखी हुई है। अमेरिकी अफवाज का इनखला, ईरान के इर्द गिर्द के इलाकों से अपनी अफवाज को वापस बुलाने का अमेरिकी अज़्म, ईरान के नज़दीक यानी ईरान का जो घिराव करके रखा हुआ है अमेरिकी फ़ौज ने, उसको भी वापस बुलाया जाए। आबनाए हुर्मुज़ की बहाली होनी चाहिए, यानी ईरानी इंतज़ामात के तहत 30 दिनों के अंदर आबनाए हुर्मुज़ को दोबारा खोलना, यानी इंतज़ामात जो हैं वो अमेरिका ने नहीं संभालने, ईरान ने ही संभालने, और 30 दिन के अंदर अंदर ओपन किया जाए उसको। तेल पर से पाबंदी की मुअत्तली, ईरानी तेल, पेट्रोकेमिकल्स और इससे मुतल्लिका बरामदात पर पाबंदियों की मुअत्तली होनी चाहिए और इससे हासिल होने वाली आमदनी तक मुकम्मल रसाई भी होनी चाहिए। तामीर नौ के मंसूबे, अमेरिका और उसके इत्तेहादियों की जानब से ईरान के लिए कम अज़ कम $300 बिलियन मालियत की तामीर नौ के मंसूबे फराहम करना। ईरान के अंदर $300 बिलियन के नए मंसूबे होने चाहिए, इंफ्रास्ट्रक्चर जो है वो तामीर होना चाहिए, बनना चाहिए, नए मंसूबे जो हैं वो होने चाहिए। हतमी मुज़ाकरात के लिए वक्त, जोहरी मसाइल पर हतमी मुआहदे तक पहुँचने और अमरीकी बुनियादी
ثانوی پابندیوں کے ساتھ ساتھ اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل اور IAEA کے متعلقہ اقدامات کے مکمل خاتمے کے لیے 30 دن کی مذاکراتی مدت 60 دن کی مذاکراتی مدت، جوہری ہتھیار نہ بنانے کا اعادہ، ایران کا اپنے NPT کے اس عزم کا اعادہ کہ وہ جوہری ہتھیار تیار نہیں کرے گا، یہ ایک مسودہ تیار کیا گیا، اس پر بات چیت ہوگی۔ نئی افواج اور پابندیوں پر روک، مذاکرات کے دوران امریکہ خطے میں اضافی افواج تعینات نہیں کرے گا اور نہ ہی نئی پابندیاں عائد کرے گا۔ یہ ایسا نہیں ہے کہ ایک مرتبہ پابندیاں اٹھائی جائیں اور پھر دوبارہ ایران کے اوپر پابندیاں بھی عائد کر دی جائیں اور جو خطے کے اندر نئی فوج ہے اس کو بھی تعینات کر دیا جائے، تو اس طرح کی صورتحال کے اندر بھی کام نہیں ہو سکتا۔ منجمد اثاثوں کی واپسی، 60 روزہ مذاکراتی مدت کے دوران $24 بلین کے منجمد ایرانی اثاثوں کی رہائی ہونی چاہیے، جس میں سے نصف رقم یعنی $12 بلین مذاکرات شروع ہونے سے پہلے دستیاب ہونے چاہیے۔ نگرانی کا طریقہ کار، معاہدے کے نفاذ کی نگرانی کے لیے ایک مانیٹرنگ میکانزم قائم کرنا۔ سلامتی کونسل کی توثیق، حتمی معاہدے کی توثیق اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کی قرارداد کے ذریعے کی جائے۔ مذاکرات کی پیشگی شرائط، حتمی مذاکرات کا آغاز ایران کے نصف منجمد اثاثوں کی رہائی، تیل کی پابندیوں کی معطلی یعنی تیل کی پابندیوں پر جو خاتمہ ایران کے اندر پابندیاں لگی ہوئی ہیں ان کا خاتمہ اور بحری ناکہ بندی کے خاتمے کے بعد ہی ہوگا، یعنی $12 بلین پہلے دیے جائیں، پابندی ختم کی جائے، تیل کے اوپر جو پابندی ہے امریکی ناکہ بندی ختم کی جائے، پھر عملی مذاکرات اور معاہدے کی طرف بڑھیں گے۔ حتمی معاہدے کا دائرہ کار، حتمی معاہدہ صرف یورینیم کی افزودگی، افزودہ مواد، پابندیوں میں ریلیف اور ایران کی اقتصادی تعمیرِ نو پر مرکوز ہوگا۔ میزائل پروگرام کا اخراج، ایران کا میزائل پروگرام اور مزاحمتی گروپوں کی حمایت اس ایجنڈے سے خارج ہیں، یعنی اس ایجنڈے کے اندر جو ہے وہ ایران کا میزائل پروگرام اور مزاحمتی گروپوں کی حمایت اس ایجنڈے کے اندر شامل ہی نہیں ہے۔ یہ مار نیوز ایجنسی نے رپورٹ جاری کر دی ہے، یہ مسودہ نیا تیار ہو چکا ہے ایران کی جانب سے۔ ایٹمی ہتھیار ایران نہیں بنائے گا، لیکن یہ ہے کہ ساری چیزیں بھی ایران کو باقی ملنی چاہیے۔ دوسری طرف امارات سے واپس آنے والے تمام پاکستانی جو ہیں وہ یہ لازمی سن لیں، ان کے لیے بڑی اچھی خبر اب سامنے آ چکی ہے۔ پاکستان کی وزارت خارجہ نے بتایا کہ متحدہ عرب امارات سے نکالے گئے پاکستانیوں کے پیچھے رہ جانے والے اثاثوں اور املاک کو واپس حاصل کیا جائے گا۔ آج اسلام آباد میں وزارت خارجہ کے ترجمان طاہر حسین اندرابی نے بتایا کہ متحدہ عرب امارات سے واپسی آنے والے کسی پاکستانی کے اثاثے یا املاک وہاں رہ گئے ہوں تو وہ وزارت خارجہ سے رابطہ کر سکتے ہیں، ایسے افراد کے مسائل کا ازالہ کیا جائے گا۔ طاہر حسین اندرابی نے وزارت خارجہ میں ہفتہ وار بریفنگ کے دوران ایک سوال کا جواب دیتے ہوئے کہا کہ واپس آنے والے جس کسی شخص کے اثاثے یا املاک رہ گئے ہوں وہ ہم سے رابطہ کر سکتا ہے، ان کو مناسب معاونت فراہم کی جائے گی۔ طاہر اندرابی نے بتایا کہ ہم زور دیتے ہیں کہ متحدہ عرب امارات سے واپس بھیجے گئے متاثرہ پاکستانیوں کی تقریباً 3000 سے 4000 کے درمیان تعداد ہے۔ ہم اس سلسلے میں 5 یا 6 ہندسوں پر مشتمل مبالغہ آمیز اعداد و شمار کو مسترد کرتے ہیں، یعنی جو یہ کہا رہا ہے کہ 5-6 بندے نکالے گئے ہیں یہ غلط بیانی ہے۔ 300 سے 400 بندہ نکالا 3000 سے 4000 بندہ نکالا گیا ہے۔ متحدہ عرب امارات کی حکومت اور وہاں موجود پاکستانی سفارتخانہ قونصل خانے اس معاملے میں سرگرم عمل ہیں۔ وہاں موجود جو ہمارے موجود ہے قونصل خانہ وہ بھی اس کو دیکھ رہا ہے اور اس پر جو ہے وہ باقاعدہ طور پر میکانزم تیار کیا جا رہا ہے اور لوگوں کو ان کا ریلیف ان کا حق دیا جائے گا، بالکل اس پہ کوئی سستی نہیں کی جائے گی۔ یہ پاکستان کی جانب سے اچھا فیصلہ کیا گیا ہے، ہم اپریشیٹ کرتے ہیں اپنی حکومت کو۔ تو جو لوگ اس طرح کے ہیں جن کے اوپر یہ معاملات پیش آئے ہیں، وہاں سے رپورٹ ہوئے ہیں، ان کے اثاثے وہاں پر موجود ہیں، وہ رابطہ کریں پاکستان کی وزارت خارجہ کے ساتھ، اگر ان کا معاملات حل نہیں ہوتا ہمیں ضرور بتائیں، ہم پھر اس پر آواز اٹھائیں گے۔ اس سے پہلے بھی ہم نے آواز بلند کی تھی تاکہ لوگوں کو ان کا حق ملے۔ اپنے میزبان کو اجازت دیں، ملتے ہیں ایک اور نئی ویڈیو میں، تب تک اللہ نگہبان۔